अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन किराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 20वें पारे का 7वां रुकू है, जिसके अंदर 14 आयतें हैं। सूरह क़सस सूरह नंबर 28 में आयत नंबर 29 से आयत नंबर 42 तक। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़लम्मा क़ज़ा मूसल अजल व सारा बिअहलिही आनस मिन जानिबित तूर नारा क़ाला लिअहलिहिम कुथू इन्नी आनस्तु नारन लअल्ली आतीकुम मिनहा बिख़बरिन औ जज़वतन मिनन नार लअल्लकुम तस्तलून। जब मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम 10 साल की मुद्दत पूरी कर ली और अपने बाल बच्चों को लेकर यानी मदियन से अपने मुल्क मिस्र की तरफ चले, तो उन्होंने तूर पहाड़ की तरफ एक आग देखी। उन्होंने अपने घर वालों से कहा, ठहरो, मैंने एक आग देखी है, हो सकता है मैं तुम्हारे लिए रास्ते की कोई ख़बर लाऊं या आग का अंगारा उठा लाऊं ताकि तुम आग से गर्मी हासिल करो, आग ताप सको। फ़लम्मा अताहा नूदिया मिन शातिल वादिल अयमन फ़िल बुक़अतिल मुबारकति मिनश शजरा या मूसा इन्नी अनल्लाहु रब्बुल आलमीन। जब मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम आग के पास पहुँचे तो वादी के दाएं किनारे से उस मुबारक ज़मीन में मौजूद दरख्त से उन्हें पुकारा, ऐ मूसा, मैं ही अल्लाह हूँ, सारे जहान का रब हूँ। वान अलक़ि असाक फ़लम्मा रआहा तहतज़्ज़ु कअन्नहा जान्न वल्ला मुदबिरा वलम युअक़्क़िब या मूसा अक़बिल वला तख़फ़ इन्नका मिनल आमिनीन। और अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया, आप अपनी लाठी ज़मीन पर डाल दीजिए। फिर जब मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उस लाठी को सांप की तरह हरकत करते हुए देखा तो वो पीठ फेर कर भागे और पीछे मुड़कर भी नहीं देखा। अल्लाह ने कहा, मूसा सामने आइए और डरिए नहीं, आपको कुछ नहीं होगा, बेशक आप बिल्कुल महफूज हैं। उसलुक यदक फ़ी जैबिक तख़रुज बैज़ा मिन गैरि सू वज़मुम इलैका जनाहक मिनर रहब फ़ज़ानिक बुरहानान मिन रब्बिक इला फ़िरऔन व मलई इन्नहुम कानू कौमन फ़ासिक़ीन। अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि आप अपना हाथ अपने गरिबान यानी बगल में डालिए, वो किसी बीमारी के बगैर सफ़ेद चमकता हुआ निकलेगा। और जब आपको डर लगे तो अपना बाजू अपने जिस्म से मिला लीजिए, यह आपके रब की तरफ से और आपके दरबारियों के लिए लाठी और चमकता हुआ हाथ 2 निशानियां हैं, बेशक वो लोग बड़े नाफरमान हैं। क़ाल रब्ब इन्नी क़तलतु मिन्हुम नफ़्सन फ़अख़ाफ़ु अन यक़्तुलून। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, मेरे रब, बेशक मैंने तो फ़िरऔनियों के एक आदमी को कत्ल कर दिया था, इसलिए मैं डरता हूँ कि वो लोग मुझे कत्ल कर देंगे। व अख़ी हारून हुवा अफ़सहु मिन्नी लिसानन फ़अरसिलहु माई यरिद अन युसद्दिक़ुनी इन्नी अख़ाफ़ु अन युकज़्ज़िबून। मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से कहा, और मेरे भाई हारून की ज़बान मुझसे ज़्यादा साफ़ है, उसे मेरे साथ मदद करने वाला बनाकर भेजिए कि वो मुझे सच्चा माने यानी मेरा सपोर्ट करें। मुझे डर है कि फ़िरऔन और उसके दरबारी लोग मुझे झुटला देंगे। क़ाल सनशुद्दु अज़ुदका बिअख़ीका व नजअलु लकुमा सुल्तानन फ़ला यसलूना इलैकुमा बिआयातिना अंतुमा व मन इत्तबअकुमुल गालिबून। अल्लाह ने कहा, ए मूसा, मैं आपके भाई हारून के ज़रिए आपका हाथ मजबूत करूँगा और आप दोनों को ऐसा गलबा जीत देंगे कि फ़िरऔन के लोग आप तक पहुँच ही नहीं सकेंगे। हमारी निशानियों की बरकत से आप दोनों के मानने वाले ही गालिब रहेंगे यानी जीत जाएंगे। फ़लम्मा जाअहुम मूसा बिआयातिना बय्यिनातिन क़ालू मा हाज़ा इल्ला सिहरुम मुफ़्तरा व मा समिअना बिहाज़ा फ़ी आबाइनल अव्वलीन। तो जब मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम उन फ़िरौनियों के पास हमारी खुली निशानियाँ लेकर गए तो उन्होंने कहा, ये तो एक बनाया हुआ जादू है और हमने ये बात अपने गुज़रे हुए बाप दादों में कभी नहीं सुनी। वक़ाल मूसा रब्बी आलमु मन जाअ बिल हुदा मिन इंदिही व मन तकूनु लहु आक़िबतुद्दार इन्नहु ला युफ़्लिहुज़ ज़ालिमून। और मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, मेरा रब खूब अच्छी तरह जानता है कौन उसके पास हिदायत लेकर आया है, और उसे भी खूब अच्छी तरह जानता है जिसके लिए आखिरत का घर यानी जन्नत होगा। बेशक जुल्म करने वाले कभी भी कामयाब नहीं हो सकते। वक़ाल फ़िरऔन या अय्युहल मलअ मा अलिमतु लकुम मिन इलाहिन गैरी फ़अौक़िद ली या हामान अला त्तीन फ़जअल ली सरहन लअल्ली अत्तलिउ इला इलाहि मूसा व इन्नी लअज़ुन्नुहु मिनल काज़िबीन। और फ़िरऔन ने कहा, ए दरबारियों, मैं तो अपने सिवा तुम लोगों का और कोई माबूद नहीं जानता, तो ए हामान, मिट्टी की ईंटों को आग से पकाकर मेरे लिए एक ऊँची बिल्डिंग बनाओ ताकि मैं उस पर चढ़कर मूसा के माबूद को झांक कर देख सकूं, और मैं तो मूसा को झूठा ही समझता हूँ। वस्तकबरा हुआ व जुनूदुहु फ़िल अर्ज़ि बिग़ैरिल हक़्क़ि व ज़न्नु अन्नहुम इलैना ला युरजऊन। इस तरह वो फ़िरऔन और उसके फ़ौजियों ने नाहक मुल्क में तकब्बुर यानी घमंड किया और समझ लिया कि वो हमारे पास लौटाए नहीं जाएंगे। फ़अख़ज़नाहु व जुनूदहु फ़नबज़नाहुम फ़िल यम फ़न्ज़ुर कैफ़ कान आक़िबतुल ज़ालिमीन। तो हमने उस फ़िरऔन को उसके फ़ौजियों समेत पकड़ लिया और उन्हें समुंदर में फेंक दिया। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखिए कि जुल्म करने वालों यानी हक़ का इनकार करने वालों का अंजाम कैसा हुआ। वजअलनाहुम अइम्मतन यहदूना इलन नार व यौमल क़ियामति ला युनसरून। और हमने उन फ़िरौनियों को जहन्नम की तरफ बुलाने वाले सरदार बना दिया और क़ियामत के दिन उन फ़िरौनियों की कोई मदद नहीं की जाएगी। व अतबानाहुम फ़ी हाज़िहि दुन्या लाना व यौमल क़ियामति हुम मिनल मक़बूहीन।
اس دنیا میں ان فرعونیوں کے پیچھے ہم نے لعنت یعنی پھٹکار لگا دی ہے۔ فرعون اور فرعونیوں پر دنیا لعنت بھیجتی رہے گی، اور قیامت کے دن فرعون اور فرعونی لوگ سب سے برے لوگوں میں سے ہوں گے۔ ناظرین کرام، آسان درس قرآن کے اندر 20ویں پارے کا 7واں رکوع ہے، جس کے اندر 14 آیتیں ہیں۔ سورہ قصص سورہ نمبر 28 میں آیت نمبر 29 سے آیت نمبر 42 تک۔ ان آیتوں میں موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں ذکر ہے کہ موسیٰ علیہ السلام مدین سے اپنے گھر مصر کیسے واپس آئے، اس کا ذکر ہے۔ وَسَارَ بِأَهْلِهِ، آیت نمبر 29 پر غور کیجئے کہ اپنے بال بچے کو لے کر اور اپنی بیوی کو لے کر جب نکلے، تو اب آدمی جہاں چاہے وہاں رہ سکتا ہے، اپنی بیوی کو لے کر جا سکتا ہے، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ موسیٰ علیہ السلام جب چلے تو دیکھا ایک روشنی نظر آئی، تو وہ اپنے گھر والوں سے کہا کر گئے کہ رکو، میں آگ لے کے آتا ہوں تاکہ کچھ راستہ مل جائے یا تم لوگ آگ کو تاپ سکو۔ ہو سکتا ہے یہ ٹھنڈی رات رہی ہوگی اس لیے انہوں نے ایسا کہا ہوگا، یا پھر ایسا بھی مسئلہ ہو سکتا ہے کہ ان کی بیوی کو بچہ پیدا ہونے کا وقت ہوگا تو ان کو گرمی کی ضرورت ہوگی، اس لیے انہوں نے کہا کہ ٹھہر جاؤ، میں آگ لے کے آتا ہوں۔ گئے تھے آگ لینے اور نبوت مل گئی۔ درخت کے پاس گئے تو اللہ نے آواز دی، یا موسیٰ انی انا اللہ رب العالمین، اے موسیٰ بے شک میں اللہ ہوں جو جہان کا رب ہوں۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے یہ کہا کہ آپ اپنی لاٹھی ڈال دیجیے، اور لاٹھی جو ہے وہ سانپ بن کر چلنے لگی، تو موسیٰ علیہ السلام پیچھے ہٹے اور اس کے بعد لوٹ کر نہیں آئے، مڑ کر دیکھا ہی نہیں۔ تو اللہ نے کہا یا موسیٰ اقبل ولا تخف، آپ گھبرائیے نہیں، آگے بڑھیے۔ اسے یہ پتہ چلا وہ جو ڈر تھا ایک انسانی طور پہ ڈر ہو سکتا ہے، فطری ڈر تھا کہ اگر آدمی کوئی چیز کو دیکھ لے جو چیز کاٹنے والی ہو، نقصان دہ ہو، تو آدمی وقتی طور پر گھبرا جاتا ہے۔ تو لاٹھی ایک نشانی تھی، دوسری نشانی کیا، ید بیضاء، یعنی ہاتھ کو بغل میں رکھتے تو ہاتھ کیا ہے، سفید ہو جاتا تھا۔ موسیٰ علیہ السلام نے یہ کہا کہ دونوں نشانی تو ہے میرے پاس، لیکن میں ڈرتا ہوں، فاخاف ان یقتلون، کہیں وہ مجھے قتل نہ کر ڈالے، کیونکہ میرے ہاتھوں ایک آدمی کا قتل ہو گیا تھا جو قبطی تھا، فرعون کے لوگوں میں سے تھا، اس لیے مجھے ڈر لگا ہوا کہیں اس کے بدلے مجھے نہ قتل کر ڈالے۔ اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام نے یہ کہا کہ میری زبان میں لکنت ہے، لیکن میرے بھائی جو ہیں ان کی زبان بڑی اچھی ہے۔ وَأَخِي هَارُونَ هُوَ أَفْصَحُ مِنِّي لِسَانًا فَأَرْسِلْهُ مَعِيَ يَرِدْ أَن يُصَدِّقُنِي إِنِّي أَخَافُ أَن يُكَذِّبُونِ، میرے بھائی جو ہیں ان کی زبان میں لکنت نہیں ہے، آپ میرے بھائی کو میرے ساتھ بھیجیے، یعنی اپنے بھائی کے لیے انہوں نے سفارش کی کہ اے اللہ تو ان کو بھی نبی بنا دے، تو بھائی جیسا کوئی نہیں۔ اللہ نے کیا کہا، سَنَشُدُّ عَضُدَكَ بِأَخِيكَ وَنَجْعَلُ لَكُمَا سُلْطَانًا فَلَا يَصِلُونَ إِلَيْكُمَا، کہ ہم آپ کی مدد آپ کے بھائی کے ذریعے کریں گے اور آپ دونوں کو ایسی چیز دے دیں گے کہ کوئی بھی آپ تک قریب نہیں پہنچ پائے گا۔ بالآخر اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی یہ دعا قبول کر لی اور ہارون علیہ السلام کو نبی بنایا، اور موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام کو فرعون کے پاس بھیجا۔ موسیٰ علیہ السلام چھوٹے ہیں اور ہارون علیہ السلام بڑے بھائی ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام جب فرعون کے دربار میں پہنچے تو دیکھنے کے بعد فرعون نے انکار کر دیا اور کہا یہ تو گھڑا ہوا جادو ہے۔ اللہ نے کہا انہ لا یفلح الظالمون، ظالم لوگ کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتے، ظلم کرنے والے کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ پھر اسی طریقے سے آگے یہ ذکر ہے کہ فرعون نے کس طریقے سے اللہ تعالیٰ کا مذاق اڑایا اور کہا ما علمت لکم من الہ غیری، میرے علاوہ بھی کوئی اللہ ہے کیا، میں تو نہیں جانتا۔ نعوذ باللہ، اس نے ایسا کہا۔ اور اس کے بعد حامان سے کہا مضبوط محل بناؤ تاکہ میں موسیٰ کے اللہ کو جھانک سکوں، دیکھ سکوں، لعلی اطلع الی الہ موسیٰ وانی لاظنہ من الکاذبین، میں سمجھتا ہوں بے شک موسیٰ جو ہے وہ جھوٹے لوگوں میں سے ہے۔ نعوذ باللہ، اس نے موسیٰ علیہ السلام کو جھوٹا کہا۔ آگے ہے کہ اس نے تکبر کیا زمین کے اندر، تو اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے اس کو اس کے فوجیوں سمیت پکڑ لیا۔ وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً يَدْعُونَ إِلَى النَّارِ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ لَا يُنصَرُونَ، ہم نے امام بنا دیا، وہ لوگوں کو جہنم کی طرف بلا رہے ہیں۔ یا پھر ایسا بھی ہے کہ جتنے لوگ اب آئیں گے اب اصل گرو یہی لوگ ہیں، اور قیامت کے دن ان کی مدد نہیں کی جائے گی، اور دنیا میں بھی اس کے لیے لعنت ہے اور پھٹکار ہے، اور قیامت کے دن تو رسوائی ہے ہی، برے لوگوں میں سے ہے ہی۔ تو ناظرین اکرام، آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگ قرآن کریم کو پڑھنے، پڑھانے، سمجھنے، عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔